जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि रूडा और एलडीए की जो सीरीज़ है वीडियो वाइज वो चल रही है। तो आज का जो टॉपिक है वो मैं आपसे शेयर ज़रूर करूँगा कि क्या सोसाइटी जो पार्क व्यू सिटी लाहौर है ये अप्रूव होगी कि नहीं, और कब होगी, और अगर होगी तो कब होगी, और अगर ना हुई तो यहाँ पर जो जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट की है तो क्या उनकी इन्वेस्टमेंट जो है वो सिक्योर है कि वो उनकी इन्वेस्टमेंट ज़ाया हो जाएगी, या फिर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए तो नहीं करनी, या फिर नहीं करनी चाहिए। सो ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में शेयर करूँगा, हमारे साथ रहिए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक लाजमी कीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आती है। मैं टॉपिक की तरफ आता हूँ, क्या सोसाइटी अप्रूव हुई है कि नहीं और कब होगी। सोसाइटी के अगर अप्रूवल के बारे से बात करूँ तो सोसाइटी की जो मेन एंट्रेंस है, जो कि सोसाइटी जहाँ से मेन एंट्रेंस गेट है इसका, वहाँ से लेकर इसका जो सेकंड राउंड अबाउट है वहाँ तक इसकी जितनी भी लैंड है वो सारी 762 कनाल ज़मीन है, जो कि कम्प्लीटली 100% डेवलप है। लोग वहाँ पे कंप्लीट जो है वो राशि तैयार किए हुए हैं, और वहाँ पर जो है अगर मैं बात करूँ तो वो ऑलमोस्ट जितना भी एरिया है वो सारा पार्क सिटी के फेज़ 1 के अंदर आता है, और वो सारा एरिया जो है वो एलडीए से अप्रूव है। लेकिन वहाँ से आगे जो 4 से लेकर 5,000 कनाल जो ज़मीन है वो सारी ज़मीन जिसको एलडीए डिक्लेयर ये करता है कि ये ग्रीन लैंड है, तो यहाँ पर कोई भी सोसाइटी अप्रूव नहीं हो सकती, इवन वो पार्क सिटी क्यों ना हो। तो अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पर अगर डेवलपमेंट का स्टेटस आपसे डिस्कस करूँ तो वहाँ पर जितने भी डेवलपमेंट है वो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर भी इस वक्त कोई 2500 से 3,000 फैमिलीज आगे जो नॉन एलडी अप्रूव एरिया वहाँ पर रह रही हैं, जिसमें डिफरेंट ब्लॉक्स आ जाते हैं। जो अप्रूव एरिया वहाँ पर इस वक्त सिर्फ 3 ब्लॉक्स हैं, लेकिन जो नॉन अप्रूव एरिया वहाँ पर इस वक्त जो है वो 8 ब्लॉक हैं जो कि कम्प्लीटली डेवलप हैं। वहाँ पर भी अच्छी खासी एक आबादी जो है वो रह रही है, और लोग सारी उनको अमेनिटीज़ इवन हर तरह की सिक्योरिटी वहाँ पे जो है वो लोगों को प्रोवाइड की जा रही है। अब बात करते हैं कि सोसाइटी जो है वो अप्रूवल मतलब ग्रीन लैंड के ऊपर तो कोई सोसाइटी एलडीए कहती है कोई अप्रूव हो ही नहीं सकती। तो मतलब अप्रूव नहीं हो सकती, तो ये कैसे पॉसिबल है कि जो कोई ग्रीन लैंड के ऊपर जो जितनी भी सोसाइटी है वो वहाँ पर बन जाए और गवर्नमेंट के इदारों को पता भी ना चले उसके बारे में, और वहाँ पर लोग अपनी रहाइश भी लेके आ जाएं, जबकि वहाँ पर हर तरह की जो है वो अम्यूनिटीज़ भी पहुँचना शुरू हो चुके हैं, बिजली भी वहाँ पर पहुँचना शुरू हो जाए, और हर तरह की फैसिलिटी वहाँ पर पहुँचना शुरू हो जाए, और फिर भी एलडीए कहते हैं कि यहाँ पर ये एरिया या ये सोसाइटी अप्रूव नहीं हम कर सकते चूँकि ये ग्रीन लैंड है। देखिए, जब भी कोई एरिया, जब भी कोई जगह किसी सोसाइटी के लिए अप्रूव करवाई जाती है तो वो गवर्नमेंट के जो ऑफिशियल्स होते हैं उनके थ्रू ही अप्रूव होती है, वही अप्रूव करते हैं, वही उसका इजाज़तनामा जारी करते हैं, तो वहाँ पर जब डेवलपमेंट शुरू होती है। सो यहाँ पर भी अगर एलडीए आज ये कह रहा है कुछ सियासी बुनियादों के ऊपर, जो कि इसके जो चेयरमैन है उसके खिलाफ जो मुकदमा किया गया कि आपने जो जिस एरिया के ऊपर अपनी सोसाइटी बना दी है ये तो ग्रीन एरिया, तो ये तो आप डेवलप ही नहीं कर सकते, तो उनका आगे से यही रिस्पॉन्स था। कोर्ट के अंदर भी उन्होंने यही कहा कि अगर हम बना ही नहीं सकते थे तो फिर आपने हमें बनाने क्यों दी यहाँ पे सोसाइटी। हमने आगे सोसाइटी बना के लोगों को राइश दी है, हमने लोगों से ज़मीनें खरीदी हैं, लोगों से ज़मीनें खरीद के हमने सारा जितना भी मामला है वहाँ पर जो है वो पिछले 5 6 7 8 साल से जो डेवलप कर रहे हैं, वहाँ पर इतनी सोसाइटी पीछे एंड तक फैल चुकी है, रिवर रावी तक सोसाइटी चली गई, और आप कह रहे हैं जी आप इस एरिया को अप्रूव नहीं करेंगे। तो आपको सर ये अथॉन्टिसिटी जो है या तो पहले रखनी चाहिए थी, लेकिन अब जो है आपको यहाँ पर ये एरिया सारा अप्रूव करना ही पड़ेगा, चूँकि यहाँ पर डेवलपमेंट जो है वो हो चुकी है, लोग यहाँ पे रह रहे हैं। अब मैं आ जाता हूँ इसके रिजल्ट्स की तरफ, कि इसका रिजल्ट क्या होगा। देखिए, जहाँ पर एलडीए कह रही है कि हम इस एरिया को अप्रूव नहीं करेंगे, वहाँ पर लोग रह रहे हैं वहाँ पे उस एरिया के अंदर, और वहाँ पर लोगों ने अपनी अरबों की जो है वो प्रॉपर्टीज़ लोगों ने उस एरिया के अंदर बाई की हुई हैं। और ये कैसे पॉसिबल है कि एलडीए आए और आके उनके घरों को गिराना शुरू कर दे और वहाँ पे जो है वो सारे इस तरह के मामला कर दे। तो एलडीए कतन वहाँ पर इस तरह नहीं कर सकती, और इनको जो है वो सोसाइटी को अप्रूव करना ही पड़ेगा। उन्होंने ज़मीन, सोसाइटी की जो ऑनरशिप है, उन्होंने उसकी जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो गवर्नमेंट को दिखाए कि हमने ये सारी ज़मीन खरीदी हुई है, ये ख़रीद के हम यहाँ पर डेवलप करके लोगों को डिलीवर कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप अगर इसको ग्रीन एरिया कह रहे हैं तो लाहौर की ऐसी कौन सी सोसाइटी है जिसके आप हमें बता दें कि वो एरिया, वो जितनी भी ज़मीन है वो सारी ब्राउन के ऊपर वो सोसाइटी बनी हुई है। आप डीएचए चले जाएँ, आप बहरिया चले जाएँ, आप डिफरेंट सोसाइटीज़ चले जाएँ, आप लाहौर स्मार्ट सिटी भी अगर आप देख लें तो जितनी सोसाइटीज़ हैं लाहौर के अंदर ये सारी ग्रीन लैंड के ऊपर बनी है। तो पार्क व्यू सिटी अगर ग्रीन लैंड के ऊपर बनी हुई है
تو ہم نے کوئی قبضہ تو نہیں کیا ہوا اس گرین لینڈ کے اوپر, ہم نے بھی اس کو جو پرچیز کر کے یہاں پہ سوسائٹی بنائی ہے. خیر آپ کو اس کو اپروو کرنا پڑے گا. بہت سارے لوگ, میرے کچھ ایسے کلائنٹس بھی ہیں, میرے کچھ ایسے انویسٹرز بھی ہیں جنہوں نے ڈفرینٹ سوسائٹیز میں انویسٹمنٹ کرتے رہتے ہیں, تو انہوں نے مجھ سے یہ سوال کیا کہ سر دیکھیں اگر ایل ڈی حرکت میں آ جائے تو وہ تو جس طرح بیریا ٹاؤن کے اندر, لاہور کے اندر انہوں نے رنگ روڈ گزارنا تھا, تو انہوں نے تو وہ جو کچھ بلڈنگس تھے وہ ساری توڑ دی تھیں, اور وہاں سے آج بھی بلڈنگس چھوٹی ہیں, لیکن فیوچر میں پتہ نہیں کب رنگ روڈ گزرنا ہے, لیکن بلڈنگس خیر وہ آ کے توڑ کے چلے گئے ہیں. تو سر وہ اس کے حوالے سے میں آپ کو صرف اتنا کہوں گا کہ وہ کچھ ایک گورنمنٹ کی ایک سڑک تھی, مین سڑک تھی جو کہ وہاں سے گزرنی تھی, درمیان میں کچھ لمیٹڈ سی سراؤنڈنگس میں کچھ بلڈنگز آ رہی تھی, اور اگر وہ وہاں سے بلڈنگس نہیں, اگر وہ سڑک یا وہ رنگ روڈ اگر میں کہوں مینلی, تو وہ رنگ روڈ اگر وہاں سے نہیں گزرتا تو وہ ان کی جتنا بھی پروجیکٹ ہے, جو اربوں خربوں کا پروجیکٹ ہے, وہ سارا رک جاتا ہے. سو وہ ایک ٹریک تھا, انہوں نے اس کا ٹریک سیدھا کیا, باقی انہوں نے کسی بلاک کو, کسی ایریا کو ٹچ نہیں کیا. اب لاہور کے بیریا ٹاؤن میں چلے جائیں, وہ بھی آدھے سے زیادہ جو ہے, مطلب آدھا بلاک ایسا ہے جو کہ ایل ڈی اے سے اپروو ہے. جو نئے بلاکس اس کا جو جی بلاک آیا ہے, ایچ بلاک آیا ہے, وہ ابھی نان ایل ڈی اے اپروو ہے. اس کے علاوہ دوسرے جو بلاکس ہیں وہ بھی وہاں پر بے شمار ایسے جو بلاکس ہیں وہ جو ہے وہ ایل ڈی اے سے ابھی نان اپروو ہے, لیکن وہاں پر بزنس چل رہا ہے. وہاں پر جو ہے وہ دن بدن جو ہے وہ چیزوں کے ریٹس بھی ہائی ہو رہے ہیں, اور وہاں پہ لوگ جو ہے وہ اپنا ایک لوگوں کا ٹرسٹ بیٹھا ہوا ہے اس سوسائٹی کے اندر. تو وہ صرف اس بحاف کے اوپر کہ وہ پیچھے ایک بڑا ڈیولپر ہے, وہ پیسہ لگا دیتا ہے پیچھے, اور ان کو پتہ ہے کہ یہاں پر کوئی نہیں چھیڑ سکتا. تو اگر وہ بڑا ڈیولپر ہے تو وجن یہاں پہ جو خان صاحب ہیں, علیم خان صاحب, وہ بھی کوئی چھوٹے ڈیولپر نہیں ہیں, بہت بڑا نام ہے پاکستان کا, بہت بڑی بڑی سوسائٹیز کے اندر یہ اپنا ان کا جو ہے وہ بزنس ہے, اور بہت زیادہ آؤٹ آف دا اسٹیشنز بھی یہ ماشاءاللہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. تو یہ بھی انشاءاللہ اپنی سوسائٹی کو ایسے جو ہے وہ گورنمنٹ کے اداروں پہ نہیں چھوڑ سکتے. یہ سوسائٹی کو جو ہے انشاءاللہ ان کی پوری کوشش ہے کہ ہم سوسائٹی کا اپروو کروائیں گے, اور یہ سوسائٹی کے اپروول ہر صورت بنتی بھی ہے. یہاں پر ایل ڈی اور کچھ نہیں کر سکتی اس ایریا کے اندر, اس سوسائٹی کے اندر آ کے, صرف وہ جو ہے وہ ٹائم ٹو ٹائم نوٹس دے سکتی ہے اس کو, سوسائٹی کو, لیکن یہاں پر صرف اپروول کے بغیر کوئی گنجائش نہیں ہے. آئے ہیں ذرا, یہ ابھی ریسنٹلی جو لوگ آئے تھے جنہوں نے یہاں پہ تھوڑی سی حرکت کرنے کی کوشش کی, تو آگے انہوں نے رزلٹ بھی دیکھ لیا, انہوں نے کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوا ہے. تو میں کوئی کسی کو دھمکا نہیں رہا, لیکن جنرل آپ سے بات کر رہا ہوں کہ جن لوگوں نے یہاں پہ اپنی پراپرٹیز خریدی ہوئی ہیں, انہوں نے پیسے لگائے ہوئے ہیں, اور ان کو ہر طرح کی یہاں پہ امینٹی مل رہی ہے, ہر طرح کی سہولیت مل رہی ہے. یہاں تو لوگوں کی طرف سے کوئی ایکشن ہونا کہ سر ہم نے انلیگل سوسائٹی کے اندر زمین تو پرچیز کر لی ہے, گھر تو بنا لی ہے, لیکن یہ لوگ ہمارے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, ہمارے گھر کو جو ہے وہ خالی کروا رہے ہیں, یا پھر ہمیں رہنے نہیں دے رہے, ہمیں تنگ کر رہے ہیں مختلف طرح سے. جب لوگ یہاں پہ خوش ہیں, جب لوگوں کو ہر طرح کی یہاں پہ جو سہولیت فراہم کی گئی ہے, تو پھر وہ لوگ تو پھر ایکشن لے گا نا ان لوگوں کے خلاف جو آ کے ان کی سوسائٹی کے, ان کے گھروں کو, یا پھر ان کی سڑکوں کو جو ہے وہ چھیڑنے کی کوشش کرے گی. سو اس ٹاپک میں میں نے صرف یہ کلیئر کرنا تھا کہ ایل ڈی اے کو یہ سوسائٹی اپروو کرنی پڑے گی ہر صورت. اب آ جاتا ہوں میں روڈا کی طرف سے. جو روڈا کا جو ٹاپک ہے کہ روڈا جو کلیم کرتی ہے کہ یہ زمین ہماری ہے فورتھ راؤنڈ اباؤٹس میں, جس کے آگے کرسٹل آ جاتا ہے, جس کے اندر پریمیم آ جاتا ہے, جس کے اندر جو ہے وہ پلاٹینیم بلاک آ جاتا ہے, جس کے اندر ڈائمنڈ بلاک آ جاتا ہے, تو یا براڈ وے کمرشل آ جاتا ہے, تو یہ زمین تو ہماری ہے. تو میں اب روڈا کے والے سے اگلے ٹاپک پہ ویڈیو بناؤں گا کہ روڈا کس طرح یہ کلیم کر رہی ہے, اور روڈا کے بیہائنڈ جس نے مینلی جو ایکشن لیا تھا یہاں پہ, وہ میں آپ سے شیئر کروں گا اگلی ویڈیو میں. تو ہمارے ساتھ رہیے, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا. اپنے میزبان کو اجازت دیجیے, بہت شکریہ, اللہ حافظ.